पंजाब में गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर की तब्दीली के हवाले से और ख़ास तौर पर उनकी जगह चौधरी परवेज़ इलाही साबिक़ वज़ीर आला पंजाब की तैनाती के हवाले से बातचीत का सिलसिला जारी है। सरदार सलीम हैदर जो है इस हवाले से सॉफ्ट कॉर्नर जो है पब्लिक में गेन कर रहे हैं। अभी नदीम अफजल चंद जो तहरीक इंसाफ में शामिल हो गए थे, लेकिन फिर फौरी बाद ही जो दोबारा वापस जो है पीपल्स पार्टी में शामिल हो गए और उन्हें फिर इज्जत से नवाजा भी गया। वक्त काफ़ी है नए इलेक्शन होने के हवाले से। अगर तो सियासत में कोई भी चीज़ हरफ आखिर तो नहीं होती। मैं हूँ अफजाल तालिब और आप देख रहे हैं एक्सप्रेस न्यूज़। पंजाब में गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर की तब्दीली के हवाले से और ख़ास तौर पर उनकी जगह चौधरी परवेज़ इलाही साबिक़ वज़ीर आला पंजाब की तैनाती के हवाले से बातचीत का सिलसिला जारी है। इसमें किस हद तक हकीकत है और ये ऐसा क्यों मुमकिन होना जा रहा है? क्या ये वाकई इसमें खबरियत है या जानबूझकर इस सिलसिले को उठाया जा रहा है? इस हवाले से मैंने ख़ास तौर पर पीपल्स पार्टी की मरकज़ी क़यादत और उनके करीबी हलकों से बातचीत भी की। इस हवाले से गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर से और उनके करीबी ज़राए से बातचीत की। इसी तरीके से अगर हम बात करें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और बिलखसूस जो है वो चौधरी परवेज़ इलाही भी करीबी ज़राए से बातचीत भी की और जो सियासत पर गहरी नज़र रखते हैं उनसे बातचीत भी की कि क्या ऐसा मुमकिन है, क्या इन हालात में ये हो सकता है। तो मुझे इस सारी सूरत हाल के बारे में जो इंफॉर्मेशन इकट्ठी गई उस हवाले से लगता है ये है कि ये सब क्या सराइयाँ हैं, इसमें हकीकत नाम की कोई चीज़ नहीं। अगर हम बात करें पीपल्स पार्टी की, तो पीपल्स पार्टी की मरकज़ी क़यादत जिनमें ख़ास तौर पर जो मुफाहमत के बादशाह जिन्हें कहा जाता है वो सदर आसिफ अली ज़रदारी हैं, जिनकी दानिशमंदाना सोच ने एक नई सोच पैदा किया कि मुफाहमत की सियासत को फ़रोग़ दिया और यही वजह है कि वो मुफाहमत के बादशाह उन्हें कहा जाता है। उनके हवाले से लेकिन एक ये बात आज ज़रूर देखने में आई है कि वो हमेशा दरगुजर और माफ़ करने के पॉलिसी पर जो है गामज़न रहते हैं और शायद यही असर जो है उनके बेटे बिलावल भुट्टो ज़रदारी में भी देखने में आया। लेकिन वो लोग जो पार्टी को छोड़कर चले जाते हैं और दोबारा वापस अगर खुद आ जाते हैं तो उनमें का जो है वो माफ़ी का अंसर देखने में आया, जिसमें जो है वो मरकज़ी सेक्रेटरी इत्तलात नदीम अफजल चंद जो तहरीक इंसाफ में शामिल हो गए थे, लेकिन फिर फौरी बाद ही जो दोबारा वापस जो है पीपल्स पार्टी में शामिल हो गए और उन्हें फिर इज्जत से नवाजा भी गया और वो मरकज़ी सेक्रेटरी इत्तलात है। इसी तरीके से अगर हम बात करें साबिक़ा अदवार की, तो उसमें जब साबिक़ वज़ीर आला पंजाब उज़दार थे तो उस दौर में उनके ख़िलाफ़ तहरीक एतमाद के हवाले से भी कोशिशें शुरू हुई। ख़ास तौर पर जब तहरीक एतमाद पेश भी कर दी गई तो उस वक़्त की PDM में ख़ास तौर पर सदर आसिफ अली ज़रदारी जो बड़े मुतहरक नज़र आते थे और हैं भी इस वक्त भी, उन्होंने जो है चौधरी परवेज़ इलाही जो साबिक़ वज़ीर आला पंजाब हैं मुश्तरका तौर पर अपोजिशन को इकट्ठा किया कि वो हमारी तरफ से नामज़द उन्हें किया गया कि उन्हें वज़ीर आला पंजाब के ओहदे पे जो है वो लाना चाहिए, जिसके लिए दर पर्दा मुलाकातों का सिलसिला भी जारी रहा, बातचीत का सिलसिला भी जारी रहा कि उन्हें जो है वो वज़ीर आला पंजाब की नामज़द किया जाए। तो ये सिलसिला जारी था। लेकिन चौधरी परवेज़ इलाही जो एक ज़ीरक सियासतदान है और एक बड़े जो है मंजे सियासतदान हैं, उन्होंने उस वक़्त के तनाज़र में सोचते हुए जो है वो PDM की इस जो है वो पेशकश को कबूल नहीं किया और उन्होंने तहरीक इंसाफ को ज्वाइन किया और यही वजह है कि वो वज़ीर आला पंजाब भी बने और आज वो मरकज़ी सदन है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। तो इस हवाले से उनका नाम लाया गया कि वो शायद उन्हें गवर्नर पंजाब बनाया जाए और फिर मुस्तकबिल में जो है वो ये भी कहा गया कि जब पीपल्स पार्टी अक्सरियत पंजाब से सीटें जीत जाएगी तो उन्हें जो है वज़ीर आला पंजाब भी बनाया जा सकता है। तो इस हवाले से जब तहरीक इंसाफ के जो है ख़ास तौर पर मरकज़ी क़यादत और बाकी दीगर ज़राए और बिलखसूस जो है चौधरी परवेज़ इलाही के ज़राए से इस हवाले से तस्दीक करने की कोशिश की, तो कहीं भी ये बात जो है वो क्लियर नज़र नहीं आई कि वाकई इसमें क्या चौधरी परवेज़ इलाही साहब इंटरेस्टेड हैं गवर्नर पंजाब बनने के हवाले से कि नहीं है। दूसरी सबसे बड़ी बात ये भी सामने आई कि शायद कहीं खुदा न खास्ता चौधरी परवेज़ इलाही जो वाकई एक बड़े सियासतदान हैं, उनको चूँकि मरकज़ी सदर भी हैं कि उनके हवाले से उनकी शोहरत को नुकसान पहुँचाने के लिए तो कहीं ऐसा प्रोपेगेंडा नहीं किया जा रहा। चूँकि उस दौर में पीपल्स पार्टी का कहना है कि चूँकि जब सदर आसिफ अली ज़रदारी साहब ने उन्हें जो है नामज़द किया था कि वो चीफ मिनिस्टर बनेंगे, लेकिन उस वक्त उन्होंने इस पेशकश को ठुकरा दिया था। लिहाजा अभी पीपल्स पार्टी की मरकज़ी क़यादत में जो है वो चौधरी परवेज़ इलाही को उस अंदाज़ में नहीं देखा जा रहा कि उन्हें जो है गवर्नर पंजाब के ओहदे पे लगाया जाए।
کیونکہ چودھری پرویز الہی نے جو کہ وہ ایک جو ہیں موجودہ صورتحال میں انہیں بھی شاید یہ وقت جو ہے اس قابل نہیں ہے کہ وہ اس پہ مان جائے. اور دوسری بات سیاست میں کوئی بھی چیز حرف آخر نہیں ہوتی, لیکن پیپلز پارٹی کے ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ یہ کوئی بات اس حوالے سے کبھی بھی ڈسکس بھی نہیں ہوئی, کنسیڈر بھی نہیں کی گئی. دوسری طرف اگر ہم بات کریں جو ہے وہ سردار سلیم حیدر جو گورنر پنجاب برائے جمان ہے, پیپلز پارٹی جو ہے وہ صدر آصف علی زرداری اور گورنر اور خاص طور پر بلاول بھٹو زرداری نے جو فیصلہ کیا پیپلز پارٹی کے حلقے اور عوامی حلقوں میں انہیں جو ہے وہ خوش آئین قرار دیا جا رہا ہے, ان سے بہتر تصور کیا جا رہا ہے. اس کی بنیادی وجہ صرف یہ ہے کہ صدر زرداری نے اگر سردار سلیم حیدر کا انتخاب کیا تو سردار سلیم حیدر نے بھی ثابت کیا ہے ان کے دروازے ہر ہاس و ہام کے لیے کھلے ہیں. پیپلز پارٹی کا ورکر جو منتشر تھا مختلف حلقوں میں, وہ خود ان کے گھر جا رہے ہیں, ان کو منا بھی رہے ہیں, ان کے گھر جا کے ان کی دل جوئی بھی کر رہے ہیں. اور نہ صرف ہم نے دیکھا کہ پیپلز پارٹی بلکہ مسلم لیگ نون اور تحریک انصاف کے بھی بیشتر سرگرم کارکن اور باقی ارکان اسمبلی بھی گورنر ہاؤس میں جاتے ہیں اور سردار سلیم حیدر سے ملاقاتیں کر رہے ہیں. تو سردار سلیم حیدر جو ہے اس حوالے سے سافٹ کارنر جو ہے پبلک میں گین کر رہے ہیں, میڈیا میں بھی اور ہر جگہ پہ, کہ وہ واحد بندے ہیں جنہوں نے پیپلز پارٹی کے لیے پنجاب میں جو ہے سب خاص طور پر لاہور میں سب لوگوں کو ساتھ جوڑ دیا اور لوگ ان سے ملنے جاتے ہیں, ان کے دروازے کھلے ہوئے ہیں. تو اس حوالے سے چونکہ ابھی 2 سال ہوئے ہیں الیکشن ہوئے کو, 2000 جو ہے 27-28 میں جا کے الیکشن ہونے ہیں, تو اس میں ابھی وقت بہت زیادہ ہے اس میں. تو اس کے بعد ابھی اطلاعات ہیں کہ جب جنوبی پنجاب کے ساتھ ساتھ سینٹرل پنجاب میں بھی لوگوں سے باتیں, جو ارکان اسمبلی ہیں, جو الیکٹیبلز ہیں, جو الیکشن لڑ سکتے ہیں اور جو پہلے بھی لڑتے رہے ہیں, ان کو شمولیت کا سلسلہ جو ہے وہ ہو چکا ہے, چیزیں طے ہو رہی ہیں. لیکن چونکہ ابھی گو کے وقت ہے تو ایسا جب جو ہی وقت قریب آئے گا تو لوگوں کی بڑی تعداد ابھی جو ہے پیپلز پارٹی میں شامل ہوگی. اس حوالے سے میری گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر سے بات ہوئی, وہ بھی اس حوالے سے اس بات کی انہوں نے تصدیق کی کہ یہ واقعی یہ بات ٹھیک ہے کہ جو ہی الیکشن قریب آئے گا تو بڑی تعداد جو ہے پیپلز پارٹی میں شامل ہوگی. تو اس قسم کی جو سیاست میں کسی کی شہرت کو نقصان پہنچانے یا کسی کی جو ہے اس کی شہرت کو بلندیاں پہنچانے کے حوالے سے کیا اثر ہے, وہ سلسلہ جاری ہے. لیکن ابھی یہ وقت نہیں ہے کہ پنجاب میں کسی قسم کی تبدیلی آئے گی. لہٰذا پیپلز پارٹی اور دیگر ذرائع سے یہ بات کلیئر ہو چکی ہے کہ ابھی پنجاب میں گورنر پنجاب کی تبدیلی کے حوالے سے جتنی بھی قیاس سرائیاں ہیں یہ بے سود ہیں. اس حوالے سے کوئی تبدیلی آنے والی وقت میں ابھی نہیں دیکھی جا رہی. لہذا وہ ابھی ان کا بھی یہ کہنا ہے کہ یہ سیٹ جو ہے صدر آصف علی زرداری کی امانت ہے, وہ اسے اپنے خوش دلی کے ساتھ اور خدا کی رضا کے لیے وہ اس پہ کام کریں. جب اللہ تعالیٰ کو جو ہے منظور نہ ہوا یہ سیٹ کسی کی بھی ہوئی, اور جب بھی آصف علی زرداری صاحب مجھے کہیں گے میں یہ سیٹ چھوڑ کے جو میری ذمہ داری لگائیں گے میں ان پہ کام کروں گا, تو اس حوالے سے وہ بھی ان کے نظریات بھی کلیئر ہیں. اگر ہم سابق وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی صاحب کی بات کریں تو ان کے حوالے سے بھی یہ فیصلہ کرنا خاصا مشکل ہے. گو کہ اس وقت شدید مشکلات میں ہیں, ان کو وہ اس انداز سے میڈیا سے گفتگو بھی نہیں کر رہے, پریس کانفرنس بھی نہیں کر رہے, اور عدالتوں میں اپنے مقدمات کا سامنا کر رہے ہیں, اور بڑی بہادری کے ساتھ وہ ان تمام صورتحال کا مقابلہ کر رہے ہیں اور سسٹم کو بھی دیکھ رہے ہیں. اس تمام صورتحال کے بعد ابھی تک تو جو ہمارے ذرائع کہتے ہیں اس حوالے سے مجھے کوئی تبدیلی نظر نہیں آتی. لیکن چونکہ میں نے پہلے بتایا کہ ابھی وقت کافی ہے نئے الیکشن ہونے کے حوالے سے, تو سیاست میں کوئی بھی چیز حرف آخر تو نہیں ہوتی, لیکن حالات پہ منحصر ہے کہ حالات کس کروٹ بیٹھتے ہیں. تو لہٰذا ابھی آنے والے دنوں میں دیکھتے ہیں کہ کیا تبدیلی آتی ہے, لیکن بظاہر طور پر ابھی تبدیلی مجھے تو ممکن نظر نہیں آتی. آنے والا مزید وقت جو ہے اس صورتحال کو مزید کلیئر کر دے گا. اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان کو اجازت دیں, دوبارہ ملاقات ہوگی. خدا حافظ.